नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सैयदना हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, लोग रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खैर के बारे में सवाल करते थे और मैं शर के बारे में दरियाफ्त करता था। हुज़ैफ़ा बिन यमान कौन थे? राज़दार रसूल, ठीक है। इनको एक राजदार। हाँ सीक्रेट्स बताए थे, और कौन से सीक्रेट्स थे वो? मुनाफिकों के नाम, ठीक है। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस चीज के बारे में सवाल करते थे? शर के बारे में। और क्यों करते थे? उसकी वजह भी ये थी कि कहीं मैं इसमें मुब्तला ना हो जाऊं, कहीं ये शर मेरे अंदर तो नहीं हो रहा है, राइट। तो मैं शर के बारे में दरियाफ्त करता था ताकि मैं इसमें मुब्तला ना हो जाऊं। एक दिन मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जाहिलियत और शर का ज़माना गुजार रहे थे। अल्लाह ताला ने इस्लाम जिसे हमने कबूल किया, इस्लाम को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी तरफ भेजा। अब सवाल ये है कि क्या इस खैर के बाद, यानी अब ये इस्लाम खैर है, क्या इस खैर के बाद फिर शर का गलबा होगा? यानी क्या फिर, अब ये इस्लाम इतना फैल रहा है तो इसके बाद फिर शर होगा क्या, जैसा कि पहले था दौर जाहिलियत में? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 दफा फरमाया, हुज़ैफा अल्लाह की किताब पढ़ और उसके अहकाम पर अमल कर। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस शर के बाद फिर खैर होगी? हम्म, अब क्या कहा उन्होंने कि अच्छा ठीक है, अब शर है तो उस शर के बाद क्या फिर खैर होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, यानी खैर का भी दौर आएगा। मैंने कहा, उससे बचने का क्या तरीका होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलवार। मैंने कहा, क्या उस शर के बाद फिर खैर होगी? यानी अब शर आ गया, क्या फिर खैर होगी? और एक रिवायत में है कि क्या तलवार के बाद खैर का कोई हिस्सा बाकी रहेगा, यानी लड़ाई के बाद इस्लाम बाकी रहेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। और एक रिवायत में है कि अमारत और जमात, ठीक है, अमीर और जमात तो कायम रहेगी, लेकिन मामूली चूंचरा और दिलों में नफरतें और कीने होंगे, और जाहिरी सुलह बातिन लड़ाई होगी। मैंने कहा, कीने का क्या मतलब है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद एक कौम या मुख्तलिफ हुक्मरान होंगे जो मेरी सुन्नत पर अमल नहीं करेंगे और मेरी सीरत के अलावा कोई और सीरत इख्तियार करेंगे। तो उनके बाज उमूर को अच्छा समझेंगे और बाज को बुरा, और उनमें ऐसे लोग भी मंजर आम पर आएंगे जो इंसान के खालिद में होंगे, लेकिन उनके दिल शैतानी होंगे। एक रिवायत में है, मैंने कहा, जाहिरी सुलह बातिन लड़ाई और दिलों में कीना, इन चीजों का क्या मतलब है? देखिए सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम किस तरह से सवाल करते थे ना, कि हर चीज जो मालूम हो रही है उसको अच्छी तरह से वाजे करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों के दिल की तरफ नहीं लौटेंगे, यानी लोग उन खसाइल हमीदा, यानी वो अच्छी आदतों की तरफ नहीं लौटेंगे जिनसे वो पहले मुत्तसिफ होंगे। मैंने कहा, क्या इस खैर के बाद फिर शर होगा? देखिए, खैर के बाद शर, शर के बाद खैर, खैर के बाद फिर शर। तो क्या इस खैर के बाद भी शर होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अंधाधुंध फितना होगा। इसमें ऐसे लोग होंगे गोया कि वो जहन्नुम के दरवाजे पर खड़े दाई हैं। जो आदमी उनकी बात मानेगा वो उसको जहन्नुम में फेंक देंगे। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे लोगों की सिफात बयान फरमाई, कौन होंगे वो लोग? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हमारी नस्ल के होंगे और हमारी तरह ही बातें करेंगे। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ऐसा जमाना मुझे पाले, यानी मैं अगर ऐसे जमाने में रहूं तो मेरे लिए क्या हुक्म है, मैं क्या करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों की जमात और उनके हुक्मरान को लाजिम पकड़े रखना, अमीर की बात सुनना और मानना, अगरचे तेरी पिटाई कर दी जाए, तेरा माल लूट लिया जाए, फिर भी उनकी बात सुनना और इताअत करना। मैंने कहा, अगर सिरे से मुसलमान की जमात ना हो, यानी मुसलमानों की जमात हो ना, हुक्मरान, कोई हुक्मरान भी नहीं है, मुसलमानों की जमात भी नहीं है, तो मैं क्या करूं?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام فرقوں سے کنارہ کش ہو جانا، اگرچہ کسی درخت کے تنے کے ساتھ چمٹنا پڑے یہاں تک کہ تجھے موت پالے اور تو اسی حالت پر ہو۔ اور ایک روایت میں ہے حذیفہ کسی درخت کے تنے کا ساتھ چمٹ کر مرنا ان حکمرانوں کی اطاعت کرنے سے بہتر ہوگا۔ اور ایک روایت میں ہے اگر ان دنوں میں تجھے اللہ کی زمین میں کوئی خلیفہ مل جائے تو اس کو لازم پکڑنا، اگرچہ وہ تیری پٹائی کرے اور تیرا مال چھین لے، اور اگر تجھے کوئی خلیفہ نظر نہ آئے تو کسی گوشے زمین میں بھاگ جانا حتیٰ کہ تجھے موت آ جائے اور تو کسی درخت کے تنے کے ساتھ چمٹا ہوا ہو۔ میں نے کہا پھر کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر دجال ظاہر ہوگا۔ میں نے کہا وہ کون سی علامت لے کر آئے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہر یا پانی اور آگ کے ساتھ آئے گا، اور جو اس کی نہر میں داخل ہوا اس کا اجر ضائع ہوا اور گناہ ثابت ہو جائے گا، اور جو اس کی آگ میں داخل ہوا اس کا اجر ثابت ہوگا اور اس کا جرم مٹ جائے گا۔ یعنی وہ آگ میں داخل ہوگا مطلب جو توحید کہے گا، لا الہ الا اللہ کہے گا، اس کو وہ آگ میں ڈالے گا، تو وہ کیا ہے پھر وہ اس کے لیے اجر ثابت ہو گیا، اس کا جرم مٹ جائے گا۔ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دجال کے بعد کیا ہوگا؟ آپ نے فرمایا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ تو عیسیٰ ابن مریم، میں نے کہا پھر کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس وقت تیری گھوڑی کا بچہ پیدا ہو تو وہ ابھی تک اس قابل نہیں ہوگا کہ تو اس پر سواری کر سکے کہ قیامت واقع ہو جائے گی۔ تو کیا سمجھ میں آتا ہے اس حدیث سے؟ اس حدیث کا اصل پیغام یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مختلف ادوار آئیں گے، ٹھیک ہے؟ کبھی خیر کے، کبھی شر کے، کبھی آسانی، کبھی فتنوں کے، لیکن ایک ایسا زمانہ بھی آئے گا جب لوگ کیا ہوں گے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، سنت اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طرز زندگی چھوڑ کر گئے ہیں لوگ اس کو اختیار کریں گے، ٹھیک ہے؟ ان کے آداب، ان کی گفتگو، ان کا جو انداز ہوگا، ان کا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، ان کی جو پسند ہوگی ناپسند ہوگی، سب کیا ہوگی؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہوگی، ٹھیک ہے؟ وہ دوسروں سے متاثر ہوں گے۔ مثلاً کیسے؟ سیرت کو چھوڑ دیں گے اور دوسروں کے مذہب کو فالو کریں گے۔ اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر کھانا پسند فرمایا تو لوگ کیا کریں گے؟ کھڑے ہو کر کھائیں، اس کو فخر سمجھیں گے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں ہاتھ سے کھانے کو کہا ہے تو لوگ کیا کریں گے؟ بائیں ہاتھ سے کھائیں گے، لیفٹ ہینڈ سے کھائیں گے۔ تو اسی طرح کیا ہوگا؟ بہت ساری سنتوں کو چھوڑ دیں گے۔ دیکھیے سنتیں مطلب صرف کھانے پینے تک محدود نہیں ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری ایک مکمل ہم کو طرز زندگی دی ہے۔ تو جو اخلاق ہے یا کردار ہے یا جو معاملات ہیں ہمارے روزمرہ زندگی کے، ان سب کو وہ چھوڑ کر کیا کریں گے؟ دوسری تہذیبوں کو فالو کریں گے اور فالو کر کے فخر محسوس کریں گے۔ تو یہ حال ہوگا قیامت سے پہلے۔ تو ہمیں اپنا اپنا جائزہ لینا ہے، کون سے دور میں ہم، کون سے ادوار میں ہیں ہم۔ اب دیکھیے تھوڑا سا ہم ریوائز کر لیتے ہیں کہ کل جو ہم پڑھے ہیں، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے تعلق سے ایک حدیث آئی تھی، ٹھیک ہے؟ قرآن میں بھی آیت آتی ہے۔ تو جب تک تمہارا ایمان مکمل ہو ہی نہیں سکتا جب تک تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کرو۔ کن کن چیزوں سے؟ ہر ایک چیز سے بڑھ کر، حتیٰ کہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر۔ تو وہ جو محبت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ محبت کیسی ہونی چاہیے؟ ہم محبت کا دعویٰ کرتے ہیں نا، تو محبت کیسی ہونی چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ دیکھیے ہم ہے نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جو کرتے ہیں نا، وہ ایسی محبت نہیں ہے جیسے کسی مرد کو یا کسی عورت کو ایک دوسرے سے ہوتی ہے۔ مطلب وہ عشق اور عاشقی والی محبت نہیں، شہوانی والی محبت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ وہ جو محبت ہوتی ہے کسی کو کسی کے جسم سے یا کسی کی شخصیت سے یا اس کے اندر کچھ چند اس کے اندر خوبیاں ہیں، اس سے محبت ہوتی ہے، نہیں؟ یہ محبت نہیں ہے۔ کیا محبت ہے پھر؟ ہمارے زندگی کے ہر کام میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے زندگی گزاری، وہ چیز کو فالو کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلنا، وہ ہماری محبت ہونا۔
जी हर जी चीज पे गौर करें कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे क्या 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 फरमाया। हर और मामला। जिंदगी के हर शोबे में हमारे इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा को ले आना, ये जी, मोहब्बत यानी है। ये जो मोहब्बत है ये ईमानी और ताजीमी मोहब्बत है, ठीक है, जिसमें एक अजमत है, राइट, ईमान का हुसूल है। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत आपके बुलंद मुकाम की वजह से करते हैं, आपके मर्तबे की वजह से, आपके जो अजीम अखलाक है, सिफात है, राइट। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर बेशुमार एहसानात किए हैं, ठीक है, किए हैं नहीं। तो सबसे बड़ा एहसान क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए अल्लाह की हिदायत को मुकम्मल सूरत में लेके आए, ठीक है। और देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ हिदायत ना लेके आए बल्कि उसको खुद करके दिखाया प्रैक्टिकली, अपनी जिंदगी में खुद उसको नाफिज किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, right? तो इस बिना पर ये हम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात हैं, right? अल्लाह ताला के तौफीक से जो काम हुआ है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जरिया बने हैं, तो वो इसीलिए ना, जो भी हम तस्बीहात पढ़ते हैं, जो भी हम दुरूद पढ़ते हैं, नमाज के अजान के बाद की दुआ पढ़ते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या है, उसका हिस्सा मिल रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर्जात बुलंद हो रहे हैं, ठीक है। तो ये सिर्फ जबानी जो है ना, ये दावा नहीं है, कि हम मोहब्बत करते हैं, हम बहुत मोहब्बत करते हैं, सिर्फ ये काफी नहीं है। कौन सी मोहब्बत होनी चाहिए? एक ताजीमी और उसूली मोहब्बत, ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए क्या है, रहमतुल लिल आलमीन है, ठीक है। देखिए जिससे आपको मोहब्बत होती ना, फिर आप उसको फॉलो भी करते हैं, उसको पैरवी भी करते हैं, राइट। जब इंसान को किसी से मोहब्बत होती है तो उसको बताने की जरूरत नहीं रहती कि उसके पीछे जाओ, राइट। वो खुद ब खुद क्या करता है, उसको उसको तलाश करता है, उसको फॉलो करता है, उसको देखता है वो कैसे बोलता है, वो कैसे चलता है, हर मौका उस तलाश करता है कि उसके साथ रहे, उसकी कंपनी में रहे, उसका तरीका इख्तियार करे, है या नहीं? तो हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, तो इसका क्या मतलब है कि उन्होंने जो तालीमात लाए हैं उसको हमारी जिंदगी में हम नाफिज करें, ठीक है। और सिर्फ खाने पीने की हद तक नहीं, जिंदगी के हर मामले में, ठीक है, इंशाल्लाह। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए क्या है, उसमें हसना है, एक अमली नमूना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा हमको प्रैक्टिकली करके दिखाए हैं। इसीलिए अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कुरान में, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह, कह दो अगर तुम अल्लाह को दोस्त रखते हो तो मेरी पैरवी करो, यानी अगर तुम अल्लाह को, अल्लाह की मोहब्बत पाना चाहते हो तो क्या करो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो, ठीक है। यहाँ पे दोस्त का वर्ड आया, दोस्त नहीं है बल्कि मोहब्बत है। अल्लाह तुमको मोहब्बत करेगा, युहब्बिबकुमुल्लाहु, अल्लाह तुमसे तुमको अपनी मोहब्बत देगा, राइट। अल्लाह पसंद करेगा तुमको, और क्या करेगा, वो यगफिर लकुम जुनूबकुम, और तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला, निहायत रहम करने वाला। अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा नहीं है तो फिर हम वो जो हदीस दूसरी है, स्क्रीन पे देखना, जी, स्क्रीन पे स्क्रीन पे दूसरी आई है, हदीस दूसरी है। हाँ, ये आयत नहीं आ रही है क्या? सूरह अब आले आ गई, इमरान, अब आई, आयत नंबर अब 30। आई। जी जी, जी, ओके। तो इसलिए क्या जरूरी है, कि हम वो मियार जो है, वो जो स्टैंडर्ड आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं उस पर उतरे, ठीक है। तो इंशाल्लाह वही चीज सीखने के लिए हम सब जमा हुए हैं, ठीक है। एक और चीज जो बताई थी मैं कल, वो क्या थी, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहा गया है, सुप्रीमली सक्सेसफुल, बोथ रिलीजियस और सेक्युलर, दोनों लेवल में, ठीक है, दुनियावी भी और दीनी भी, मजहबी, दोनों लाइफ में, दोनों जिंदगियों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामयाब तरीन इंसान है, ठीक है। और हमारा क्या हाल होता है, देखिए दोनों चीजों में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम एक तरफ हम एक तरफ भी नहीं रहते, हम
कामयाब क्यों नहीं है? आप वजह सोचिए, क्योंकि हम ये दोनों मैदानों में पीछे हैं। ना हम इधर के तकाजे पूरे करते हैं, ना उधर के, ना दीन में है ना दुनिया में है। ठीक है? अब जो कौमें अल्लाह ताला का नाम नहीं लेती, वो दुनियावी तरक्की कर रही हैं, मेहनत कर रही हैं, उनको दीन तो नहीं मिला लेकिन दुनिया मिल गई ना उनको, ठीक? जिसके लिए उन्होंने मेहनत की है वो मिल रही है, ठीक? लेकिन आखिरत में पता है उनका अंजाम क्या है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम अपने आप को धोखे में रखते हैं, ठीक? दुनियावी मामलात में भी हम खरे नहीं हैं। हमारा खरीद व फरोख्त देखिए, आप तिजारत देखिए, हमारा लेन देन देखिए, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अहकामात पर कितना अमल करते हैं, कितनी मिलावट है, कितना धोखा है, वादा खिलाफी है, सब कुछ आम हो गया। अखलाक हमारे कैसे हैं? कौल और अमल में तजाद हो रहा है, इसमें अमल में कमी हो रही। बेशक। तो ना इधर के ना उधर के, ये जो दरमियान की जो कैफियत होती है ना इधर के ना उधर के, ये बहुत खतरनाक है। मुनाफिकत इसी को बोलते हैं ना, दरमियानी कैफियत, ना इधर के ना उधर के। बस इस्लाम का लिबादा ओढ़ लिया हमने, हकीकत में इस्लाम के उसूलों के खिलाफ है। तो इसीलिए हमको ना इस धोखे से अपने आप को निकालना जरूरी है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कहाँ तक हमने कल देखे थे, थोड़ा सा हम सीरत की अहमियत पढ़ रहे थे। ठीक है, सीरत क्या है? सारा यसीरो सीरत। सीरत किसको कहते हैं? चलने को, तरीके को, वे ऑफ लाइफ। दूसरा भी है, ऊपर छत नहीं है तो ये लेना। तो देखिए सीरत किसी की भी हो सकती है, जैसे उमर रजी अल्लाह अन्हु की सीरत हो सकती है, हुज़ैफा रजी अल्लाह अन्हु की सीरत हो सकती है। क्या हम कह सकते हैं उनकी सीरत? नहीं, हम नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि देखिए ये सीरत वर्ड इतना ज्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल हुआ है, तो हो सकता है इसका मीनिंग उनकी भी सीरत हो सकता है, लेकिन ये सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इतना ज्यादा बोला जाता है, तो ये मुख्तस है किसके लिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, ठीक है, उनका तरीक़ा जिंदगी, उनका वे ऑफ लाइफ, कंडक्ट ऑफ लाइफ, ये सब चीजें, ठीक है। तो हम थोड़ा सा यहाँ पर हिस्ट्री देखते हैं, क्योंकि देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी ये दुआ है किसकी? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, ठीक है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है, उन्होंने दुआ की थी कि एक रसूल भेजना जो क्या करे, जो अल्लाह की आयत पढ़कर सुनाए और क्या करे, और उनका तज़किया करे, ठीक है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो तौहीद कायम किए थे, काबा की तामीर किए थे, फिर बाद में आगे चल के क्या हुआ, वहां पर शिर्क शुरू हो गया, ठीक है। तो वो काबे को पाक करना, ठीक है, वहां पर तौहीद लाना, ये असल मिशन किसने मुकम्मिल किया? आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से ही फिर शुरू होता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हम जैसे अब सीरत पढ़ रहे हैं तो उसका लिंक इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, ठीक है। तो उसको भी पहले देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले कैसा दौर था। आप सबको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बेहतरीन लोगों में पैदा किया, ठीक है। अब देखिए आप कहेंगे नहीं वहां तो बहुत सारे गुनाह होते थे, बेटियों को जिंदा दरगोर कर देते थे, लेकिन देखिए जो बेटियों को जिंदा दफन करने का जो अमल था ना, ये कुछ कबाइल के अंदर ही था, कुछ गरीब कबाइल थे वही ऐसा करते थे, सबके सब नहीं करते थे, ठीक है। और इसी तरह कुछ जो सरदार लोग थे ना, वो ही जो थे एक से ज्यादा बीवियां रखते थे, ठीक है, सब लोग नहीं रखते थे। या बहुत सारी उनके अंदर जो बुराइयां जो हम ऐसे पढ़ते हैं ना, वो सब में नहीं थी बल्कि कुछ लोगों में थी, ठीक है। लेकिन बहुत सी खूबियां भी उनके अंदर थी, इंशाल्लाह हम वो आगे भी देखेंगे, ठीक है। अब जरा सा हम अरब की तारीख देखते हैं, ठीक है। अरब क्या थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से तकरीबन 2500 साल, कितने? 2500, 2500 साल बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई इब्राहिम अलैहिस्सलाम के आने की। यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान कितने साल का वक्फा है?
2500, ٹھیک ہے. تو اب ابراہیم علیہ السلام کیا عرب تھے؟ کیا اسماعیل علیہ السلام عرب تھے؟ کون تھے یہ لوگ؟ عرب جو ہے نا وہ اصل میں 3 طرح کے ہیں، ٹھیک ہے. ایک ہے عرب بائدہ، ہم کہتے ہیں نا نیست و نابود. نابود کیا ہوتا ہے؟ ختم، جڑ سے اکھڑ گئے، ٹھیک ہے. تو بائدہ یہ کون سے عرب ہیں؟ یہ ایسے عرب ہیں جو پورے کے پورے ختم ہو گئے، ان کا کوئی نہیں بچا. جیسے عاد ہے، سمود ہے، اور قوم لوط ہے. تو یہ لوگوں کی کوئی بھی نسل باقی نہیں رہی، سب کے سب ختم ہو گئے. تو یہ عرب بائدہ. اوکے. دوسری عرب ہے، دوسری کیٹیگری عاربہ، ٹھیک ہے. یہ عاربہ کون سے ہیں؟ یہ اصلاً عرب تھے، ٹھیک ہے. یہ جو ہے یعرب بن یشہوب کی اولاد میں سے تھے، ٹھیک ہے. یعرب، تو یہ جو عاربہ تھے یہ تھے ریئل میں عرب لوگ، اور یہ یمن سے آئے تھے، ٹھیک ہے، اور لوکل تھے وہاں کے، ٹھیک ہے. تو اب یمن میں کیا ہوا تھا، جیسے ہم قرآن میں پڑھتے ہیں نا، تفسیر میں آتا ہے کہ یمن میں ایک بہت بڑا ڈیم تھا، بند تھا، ٹھیک ہے. تو وہ بند جب ٹوٹا تھا تو بہت سارے لوگ وہاں کے ہجرت کر لیے تھے ادھر ادھر، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی فصلیں وغیرہ تباہ ہو گئی تھی، قحط پڑ گیا تھا. تو وہاں پر جو بہت سے قبائل تھے وہ ہجرت کر کے کیا ہو گئے تھے، کچھ طائف کی طرف چلے گئے تھے. جیسے ثقیف ہے نا، یہ قبائل یمن سے آئے تھے، تو وہ ثقفی جو آتا ہے نا طائف میں، تو وہ طائف کی طرف موو ہو گئے. حوازن کے قبیلے تھے. تو یہ اصل میں یہ عرب تھے عاربہ، ٹھیک ہے، اور یہ یمن سے آئے تھے. تیسرے کون سے؟ پہلا ہو گیا بائدہ، بائدہ یعنی ختم ہو گئے سب کے ساتھ. دوسرے کون سے؟ عاربہ، یہ اصلاً عرب ہے. تیسرے ہیں مستعربہ. مستعربہ کیا ہے؟ یہ اصل میں عرب نہیں تھے، عرب میں آ کر بسے تھے، ٹھیک ہے. اصل عرب نہیں تھے، ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے. اب دیکھیے اسماعیل علیہ السلام کو لا کر ابراہیم علیہ السلام نے بسایا تھا، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، پورا ایک دم ریگستان تھا، ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے مستعربہ ہے، ٹھیک ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد یعنی اسماعیل علیہ السلام. تو سب سے پہلے کون سے ہیں؟ وہ عرب جو پورے کے پورے ختم ہو گئے، بائدہ. دوسرے عاربہ، یہ اصل عرب تھے. تیسرے یہ آؤٹ سائڈر، یعنی ایک سمجھیے ایک لوکلائڈ ہے، ایک آؤٹ سائڈ ہے، ٹھیک ہے. تو مستعربہ باہر سے اسکرین پہ بتا رہے ریشما؟ نہیں اسکرین نہیں دکھا رہی ہوں، ٹھیک ہے، اسکرین نہیں دکھا رہی ہوں. تو یہ 3 عرب ہو گئے، ٹھیک ہے. اب یہ جو ہے نا، اس میں کیا ہے، اب جب یہ نکلے ہیں، جب یمن سے یہ آئے ہیں، کون؟ عاربہ، ٹھیک ہے. تو ہوا یہ تھا کہ ان میں ایک قبیلہ تھا جرہم قبیلہ. یہ نام آپ نے یاد رکھنا ہے، جرہم، ٹھیک ہے. جرہم ایک قبیلہ تھا، یمن سے آیا تھا. اور یہ انہوں نے اب کیا ہوتا تھا کہ جہاں پر پانی نظر آتا تو یہ لوگ کیا کرتے تھے، وہاں پر اپنی زندگی بسر کرتے تھے، ٹھیک ہے. تو اب ان کو جب یہ آ رہے تھے تو ان کو آسمان میں پرندے نظر آئے. تو پرندے نظر آئے تو اب وہ کیا ہوتا تھا کہ یہاں پر پانی ہے، پرندے ہیں مطلب پانی ہے، یہاں پہ زندگی ہے، ٹھیک ہے. تو جب وہ وہاں پر پہنچے تو ان کو پانی نظر آیا، ٹھیک ہے. تو وہ وہاں پر آ کر بس گئے. کون؟ جرہم قبیلہ، ٹھیک ہے. تو جرہم قبیلے میں بھی 2 بڑے قبائل تھے، ٹھیک ہے، ایک ہمیر اور ایک کہلان، ٹھیک ہے. ہمیر قبیلہ جو تھا یہ سیلاب آنے کے پہلے ہی ہمیر قبیلہ جو ہے یہ سیلاب جب آیا تھا یمن میں تو اس کے بعد وہاں سے نکل گئے تھے اور آ کر یہاں پر بس گئے تھے. کہاں پر؟ جہاں پر حاجرہ علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو ابراہیم علیہ السلام لا کر چھوڑے تھے. اور کہلان ایک قبیلہ ہے، بند ٹوٹنے کے بعد، بند ٹوٹنے سے پہلے ہی وہ آ کر وہاں سے نکل گئے تھے یمن سے. یعنی 2 قبیلے ہیں جرہم کے اندر، ایک ہمیر ہے، ایک کہلان ہے. کہلان کون سے ہے؟ ابھی بند ٹوٹا نہیں ہے، پہلے ہی نکل گئے. اور ہمیر جو ہے وہ ٹوٹنے کے بعد نکلی، اور اسی میں سے جرہم ہے، ٹھیک ہے. یہ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ آپ کے کانوں پہ سے یہ الفاظ گزر جانا ایک بار، ٹھیک ہے. ایسے نہیں ہونا کہ جب ہم قرآن کی تفسیر پڑھیں گے تو یہ کہاں سے آ گیا ورڈ ہمیر، کہلان، تفسیر میں یہ آتے ہیں الفاظ، ٹھیک ہے. تو ہمیر ہی انہی میں سے پھر جرہم قبیلہ تھا. اب یہ
Hijau atau baji himyar. जुरहम जो है ना, जीम रा हा मीम, जुरहम, ओके, जीम रा हा मोटा हा मीम, ओके, और हिमियर जो है हा मीम या रा, ठीक है। तो मैं इसको लिखी नहीं हूँ, स्लाइड नहीं बनी जी। Ahlam baji. कहलान काफ हा, काफ झटके वाला है, कहलान, ओके, फौलान, हाँ ये आपको हज्जाज के मकाम पर 9 बच्चे आके ना, जी जी, ठीक है। तो अब होता क्या है, अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहाँ पर पैदा हुए थे, इराक में, ठीक है। मैं आपको मैप बताती हूँ। हाँ, अब ये देखिए, आपको ये मैप नजर आ रहा होगा, नजर आ रहा है तो मुझे एक बार बता दीजिए। जी आ रहा अल्हम्दुलिल्लाह। आ रहा है ना, हाँ चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। हम थोड़ा सा मैप देख लेते हैं कि किधर है। हाँ, यहाँ पर देखिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहाँ पर पैदा हुए, ये जो है ना, ये इराक है, ठीक है, ये इराक है। इसका एक शहर है उर, क्या है, उर, ठीक है। यहाँ पे वाव के बाद रे है, मिट गया। तो ये जो है ना, ये जुनूबी इराक यानी डाउन साउथ, ओके, साउथ इराक में है। तो यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, ठीक है। कहाँ पर पैदा हुए, इराक के एक शहर उर में पैदा हुए, ठीक है। आपको पता होगा जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में जब फेंका गया था, ठीक है, अल्लाह पाक ने निजात दी, तो उस वक्त वो आग जो है वो गुलजार बन गई थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, जब पढ़ा तो वो आग जो है वो गुलजार हो गई, अल्लाह ताला ने बचा लिया। और फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां से हिजरत करके इराक को छोड़ दिए, ठीक है, वहां से हिजरत करके कहाँ चले गया, अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम गए हैं हर्रान, ठीक है। यहाँ पे देखिए दूसरा नंबर जो है ये हर्रान है, ठीक है। मैं पूरा मैप आपको दिखाती हूँ। तो हर्रान की तरफ गए। आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ कौन कौन थे, सारा अलैहिस्सलाम, और सारा अलैहिस्सलाम उनकी चाचा, बहन थी और बीवी, ठीक है। और आपको पता होगा दुनिया में सबसे खूबसूरत औरत कौन है, हव्वा अम्मा अलैहिस्सलाम, अम्मा हव्वा और हाँ सारा अलैहिस्सलाम। ठीक है? हाँ, हव्वा अलैहिस्सलाम। दूसरी औरत दुनिया में सबसे खूबसूरत सारा अलैहिस्सलाम, ठीक है, सारा अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वाइफ। इसीलिए ना कभी कभी मैं ये सोचती हूँ कि यूसुफ अलैहिस्सलाम इनके पोते होते ना, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को आधा हुस्न दिया गया ना, दुनिया का सबसे ज्यादा खूबसूरत है ना, तो इन्हीं के पोते थे, राइट। खैर, तो सारा अलैहिस्सलाम, लूत अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, सिर्फ 3 लोग वहां से निकलकर हिजरत किए हैं। कहाँ से, इराक से हर्रान की तरफ, ठीक है। अभी भी है ये हर्रान, वो सब जो शहर है ना, ठीक है। तो अब सबसे पहले हर्रान आए। यहाँ पर देखिए इमाम इब्ने तैमिया पैदा हुए, इसीलिए ना उनको हर्रानी कहते हैं, ठीक है, हर्रानी कहलाते हैं। तो हर्रान जो है ये कदीम तरीन शहर है आजकल, लेकिन एक छोटा सा कस्बा है, किले वगैरह है वहां पर, हाँ, लेकिन है अभी भी। तो हर्रान से फिर कहाँ पर आए इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हर्रान से देखिए, ये तीसरा नंबर मत देखिए, ये असल में थोड़ा सा रॉन्ग हो गया इसमें मैप में। हर्रान से आप मिस्र आए, ठीक है, कहाँ पर आए, मिस्र आए, ठीक है, इजिप्ट जिसको कहते हैं। अब मिस्र की तरफ गए और वहां पर वो मशहूर वाकया पेश आया, ठीक है। कौन सा वाकया पेश आया, अब मिस्र में एक बादशाह था, तो वो क्या करता था, जो कोई खूबसूरत औरत होती उसको छीन लेता, गलत नियति करता, हाँ, और उनको गुलाम बना लेता था, ठीक है। अब सारा अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा खूबसूरत थी, राइट। तो वो बादशाह उनको लेकर चला गया, ठीक है, अलग ले गया, ठीक है। और फिर उनके बदनीयती करने लगा, राइट। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं, सारा अलैहिस्सलाम दुआ कर रही हैं, राइट। और ये भी आता है रिवायत में, सारा अलैहिस्सलाम हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ये पढ़ रही थी और भी दुआ कर रही थी। तो उस वक्त क्या हुआ, वो जो बादशाह था उसके हाथ पैर मुड़ने लगे, ठीक है, मतलब उसकी जान पर लग गई, राइट? तो उस बादशाह ने ये कहा कि ये कोई मामूली औरत नहीं है, कोई आम औरत नहीं है। वो बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ, किससे, सारा अलैहिस्सलाम से, ठीक है। इतना मुतासिर हुआ कि उसने अपनी बेटी हिबा कर दी, किसको, सारा अलैहिस्सलाम को, ठीक है। अपनी बेटी को
उसने तोहफा दे दिया सारा अलैहिस्सलाम को। देखिए उस जमाने में ना इंसान गुलाम वगैरह तोहफे में देते थे, ठीक है। जैसे देखिए हमारे पास ना बकरी गाय बच्चों को तोहफे में देते ना, राइट। अभी ये है कहीं कहीं गांव वगैरह में रिवाज, जानवर वगैरह गिफ्ट देते हैं, लेकिन पहले क्या था कि इंसान गिफ्ट देते थे। तो वो इतना मुतासिर हुआ कि उसने अपनी बेटी जिसका नाम हाजरा अलैहिस्सलाम है वो हिबा कर दिया, गिफ्ट दे दिया, किसको? सारा अलैहिस्सलाम को, ठीक है। अब हजरत सारा अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत करती थी, ठीक है, और दोनों की शादी को बहुत साल गुजर चुके थे, इनकी कोई औलाद नहीं थी। हजरत सारा अलैहिस्सलाम, माइक बंद कर लीजिए प्लीज, ठीक है। हजरत सारा अलैहिस्सलाम ने फिर हाजरा अलैहिस्सलाम को हिबा कर दिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, ठीक है। क्या किया? हाजरा अलैहिस्सलाम को गिफ्ट दे दिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, ठीक है। फिर उनका निकाह हुआ, शादी हुई, ठीक है। तो अब यहाँ से ये लोग सब मिलकर अब कहाँ जा रहे हैं? मिस्र से, सबसे पहले इराक से हर्रान आए, हर्रान से मिस्र आए, अब मिस्र से ये निकलकर आ रहे हैं फिलिस्तीन की तरफ। फिलिस्तीन यहाँ पे जो 3rd नंबर है, ठीक है, पूरा मैप देखेंगे तो समझ में आएगा, फिलिस्तीन की तरफ आ रहे हैं, ठीक है। तो अब फिर सबके सब चले गए। अब यहाँ पर ही फिलिस्तीन में ही इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए, ठीक है। अब सारा अलैहिस्सलाम पहले तो बहुत खुश हुई, लेकिन अल्लाह ताला ने एक औरत के अंदर वो एक जेलसी रखी है ना, तो वो जाहिर हो गई, ठीक है। पहले बहुत ज्यादा खुश हुई लेकिन बाद में वो बर्दाश्त नहीं कर सकी, ठीक है। उन्होंने कसम खा ली कि मैं इसके जिस्म के 3 हिस्से करके काट डालूंगी, ठीक है। किसने? सारा अलैहिस्सलाम। अब हुआ ये कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा परेशान हो गए, तो उन्होंने सोचा कि अब इनको यहाँ फिर सारा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है इनको यहाँ से कहीं और लेकर चले जाओ, ठीक है। और फिर अल्लाह ताला का हुक्म भी आया, ठीक है। अल्लाह ताला ने जहाँ रुख करवाया फिर वो वहां पर उन दोनों को लेके गए। कौन? इब्राहिम अलैहिस्सलाम। किसको? हाजरा अलैहिस्सलाम को और सारा अलैहिस्सलाम को, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने पूरा, ये सब कुछ अल्लाह की प्लानिंग है, ठीक है, हिकमत है। तो अल्लाह ताला ने जिधर रुख किया था, जो सिमत में जहाँ जाना था, तो वहां पर अल्लाह ताला इब्राहिम अलैहिस्सलाम, सारा अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर गए। तो वो मुकाम जो है ना वो हिजाज का मुकाम है, ठीक है। हिजाज ये जो है यहाँ पर, हाँ एक मिनट, हाँ, यहाँ पर जो ये नीचे है मक्का मुकर्रमा, ठीक है, 6, तो यहाँ पर हिजाज के मुकाम पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ले गए। देखिए ये जो सफर है ना, आप देखिए ऊर से लेकर हर्रान, हर्रान से मिस्र, मिस्र से फिलिस्तीन, ये बहुत लंबा सफर है। और ये सारा सफर कोई व्हीकल पे नहीं हो रहा है, कोई कार में नहीं हो रहा है, पैदल हो रहा है, right? इतना सफर किए हैं। तो फिर हिजाज में लाकर उनको वहां पर, अब वो आपको वाकया पता होगा, अब हिजाज कोई शहर नहीं था, कोई आबादी नहीं था, क्या था? एक रेगिस्तान, और वहां पे एक टीले के पास उन्होंने लाकर उनको छोड़ दिया, ठीक है। ना कोई पानी था, ना कोई चरीन परीन, बेआ वो गया वादी थी एकदम, अभी काबा वो कुछ नहीं है, तो वहां पर लाकर छोड़ दिया। अब जब वो वापस वहां पर लाकर उनको छोड़े हैं, वापस पलटने लगे, तो अब बीवी क्या कहती है, देखिए हाजरा अलैहिस्सलाम, उन्होंने कहा ये क्या है, कहाँ छोड़ के जा रहे हैं हमको? इब्राहिम अलैहिस्सलाम खामोश। फिर पूछा हमको कहाँ छोड़कर जा रहे हैं? वो फिर खामोश। फिर पूछा, फिर खामोश। तो फिर हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा, आ अल्लाहु अमरका बिहाजा, क्या अल्लाह ने अमरका आपको हुक्म दिया बिहाजा इसका, क्या अल्लाह ने आपको ऐसा करने को कहा है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा नाम, हाँ। तो हाजरा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा पता है? हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। यही वो कलमा है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पढ़ा था जब आग में उनको फेंका गया, सारा अलैहिस्सलाम ने पढ़ा था। तो फिर अल्लाह ताला काफी है और वही मेरा बेहतरीन क्या है, सबसे अच्छा वो वकील है, कारसाज है, काम बनाने वाला है। फिर जो खैर निकली वहां पर हम सबको पता है,
تو تھوڑا سا بس کھانا پانی کچھ ستو وغیرہ تھا زیادہ رہا تھا، وہ بھی کچھ عرصے میں ختم ہو گیا. بچہ چھوٹا ہے، شیر خوار ہے، دودھ پینے والا، تو بھوکا پیاسا ہوتا ہے. اب وہ زمزم کا آپ کو پورا واقعہ پتا ہے، صفا مروہ کے چکر، ٹھیک ہے. تو پھر وہاں پر زمزم چشمہ پھوٹتا ہے، رائٹ. اور زمزم کیا ہے؟ زمزم سب سے بہترین پانی ہے، سب سے مفید پانی زمین پر جو ہے وہ زمزم ہے. آپ کو پتا ہوگا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سینہ چاک کیا گیا تھا نا، تو جنت سے سب سامان لایا گیا تھا، وہ جو ٹرے وغیرہ ہوتی ہے، وہ سب انسٹرومنٹ وغیرہ سب کچھ جنت سے آیا تھا. لیکن پانی جو تھا نا وہ زمزم لیا گیا تھا، یہی پانی. تو انشاءاللہ اس کے تعلق سے بھی ہم آگے دیکھیں گے اس کی فضیلت، ٹھیک ہے. تو اب یہاں تک ہم نے دیکھے ہیں اس واقعے میں ہمارے لیے کیا اسباق ہیں. ریشما وہ بیوی سارا کیا بولے حضرت حاجرہ کو، وہ ذرا ایک بار ریوائز کرو. حاجر علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کو کیا بولے؟ وہ نہیں وہ نہیں حضرت وہ سارا قسم کھائے تو بولے، سارا قسم کھائے تو. حضرت سارا علیہ السلام حضرت بی بی حاجرہ کے واسطے ہاں ہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے نا جو انسان کے اندر جو جذبات رکھے نا، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، ٹھیک ہے. دونوں فجور بھی ہے، فجر بھی ہے، اور تقویٰ بھی ہے، دونوں چیزیں ہیں. اب انسان کو یہ دیکھنا کون سی چیزیں اس کے اندر زیادہ غالب ہیں. اب انسان عورت کے اندر وہ برداشت نہیں کر سکتی کوئی دوسری عورت کو اپنے شوہر کے ساتھ، ٹھیک ہے. تو یہ ایک فطرت میں ایک اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. تو اب بیٹا ہوا کس کو؟ سارا حاجرہ علیہ السلام کو. تو سارا علیہ السلام بہت خوش ہوئی، لیکن بعد میں وہ برداشت نہیں کر سکی، ٹھیک ہے. تو انہوں نے قسم کھا لی کہ میں اس کے جسم کے 3 حصے کر دوں گی، ٹھیک ہے. بچے کی یا ان کے حضرت علیہ السلام سارا کی؟ علیہ السلام، سوری حاجرہ علیہ السلام کی، ٹھیک ہے. تو ابراہیم علیہ السلام، اب دیکھیں یہ ایسا نہیں ہے کہ ایک بار کہہ دیا یا ہو گیا، ٹھیک ہے. آپ اس سچویشن کو سمجھیے، کیا حالات ہوں گے، ابراہیم علیہ السلام پر کیا بیت رہی ہوگی، کیسا ماحول ہوگا. تو ابراہیم علیہ السلام بہت زیادہ پریشان ہوئے. پھر بعد میں انہوں نے کیا کہا، سارا علیہ السلام ٹھیک ہے ان کو یہاں سے لے کے جاؤ، کہیں دور لے کے چلے جاؤ، ٹھیک ہے. تو اسی وقت پھر اللہ تعالیٰ کا حکم بھی آ گیا، کیا کہ ان کو کہاں لے کر جانا ہے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جہاں پر ان کو جانا تھا وہیں ان کا رخ کیا، ان کا سمت کیا، ان کا ڈائریکشن، اور وہ وہیں پر جا کر پھر آباد ہو گئے حجاز کے مقام پر، ٹھیک ہے. اب دیکھیے میں یہ کہہ رہی تھی کہ یہ جو واقعہ ہے اس میں ہم، کیونکہ ہم نے کیا سوچے ہیں کہ کس طرح سے پڑھنا ہے، ہم ہر چیز میں سے اپنے لیے کچھ نہ کچھ سبق لیں گے، ٹھیک ہے. اب دیکھیے سب سے پہلے تو یہ سمجھ میں آتا ہے، آپ لوگ نے بھی اپنے جو آپ کو سبق لگتا ہے وہ بتانا ہے، شیئر کرنا ہے. سب سے پہلے میں آپ کو یہ چیز بتاتی ہوں کہ جب ایک بندہ اللہ تعالیٰ کو اخلاص کے ساتھ پکارتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اس کی کیسے مدد کرتا ہے یہ ہم کو نظر آتا ہے اس میں، ٹھیک ہے. حضرت سارا علیہ السلام بہت نیک خاتون تھی. جب انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ نے بادشاہ کے دل میں ان کے لیے نرمی پیدا کر دی. اتنی نرمی، اتنا متاثر ہوا کہ اپنی بیٹی کو بطور تحفہ دے دیا، رائٹ، اپنی بیٹی کو ہبا کر دیا اس نے. تو اب بعد میں اللہ تعالیٰ نے پھر حاجرہ علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام جیسی نعمت عطا فرمائی. اور آپ کو پتا ہوگا کہ سارا علیہ السلام کو بھی اولاد ہوئی، لیکن کتنے سال کے بعد اولاد ہوئی سارا علیہ السلام کو؟ 13 سال کے بعد اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے، تقریباً 13 سال بعد. اسماعیل علیہ السلام بڑے ہیں 13 سال، کس سے؟ اسحاق علیہ السلام سے، ٹھیک ہے. تو اس واقعے سے کیا سبق ملتا ہے؟ دیکھیے سب سے اہم جو سبق اس واقعے سے ملتا ہے وہ یہ ہے کہ نیک ترین انسانوں کے دل میں بھی فطری انسانی جذبات پیدا ہو سکتے ہیں، جیسے غیرت ہے یا پھر حسد ہے، یہ انسان کی فطرت کا حصہ ہے. تو اصل کمال کیا ہے پھر؟ کہ انسان صبر اختیار کرے، تقوی اختیار کرے، اللہ کی رضا کو پکڑ لے، ٹھیک ہے. تو حاجرہ علیہ السلام جب چھوٹے سے بچے کو لے کر اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ جب مکہ میں آئے
कुछ भी नहीं था वहां पर। तो उन्होंने किस पर भरोसा किया? हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, अल्लाह ताला पर कामिल भरोसा किया। right? तो इससे क्या पता चलता है कि जब सारे मौके टूट जाते हैं ना दुनिया में, तमाम सहारे खत्म हो जाते हैं, तो अल्लाह ताला वहीं से फिर रहमत के दरवाजे खोल देते हैं। लेकिन जरूरी क्या है? अल्लाह पर तवक्कल। ठीक है, निअमल वकील, वकील मतलब क्या है? तवक्कल। तो ये जो है ना अल्लाह पर तवक्कल, और फिर सबर के नतीजे में फिर अल्लाह ताला जमजम जारी कर देते हैं। वकील यानी कारसाज रेशमा, हाँ, वो वकील जो है ना, एक सवाल है। वकील यानी देखिए दुनिया में वकील किसको बोलते हैं? दुनिया में हम वकील को अपना केस सौंप देते हैं, अपना पूरा सब कुछ सुना के, अपना जो, अगर देखिए किसी को धोखा दिया है, गलत भी किया है ना, तो वो वकील को पूरा बता देगा, वो वकील के सामने कुछ नहीं छुपाता। तो वकील वो होता है जिसको हम अपना मामला सौंप देते हैं, जिस पर हम भरोसा करते हैं, वकील पर हम पूरा ट्रस्ट करते हैं, तवक्कल करते हैं। राइट? तो अल्लाह ताला वकील है, मतलब क्या? अल्लाह मैंने अपना मामला अब तेरे हवाले कर दी हूँ, राइट? जो भी हो मुझे तेरे से खैर की उम्मीद है, मैंने सब कुछ तेरे हवाले कर दिया, तू ही मेरा कारसाज है। मतलब क्या? ये तो मेरा काम बनाने वाला है, तुझी पर मैंने भरोसा किया है। राइट? तो ये भी बात याद रखना है कि जो फजल है ना वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ में है। ठीक है, जैसे आता है ना कुरान में, क्या है? कुल इन्नल फजला बियदिल्लाहि। ठीक है, कह दीजिए बेशक फजल अल्लाह के हाथ में है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही के, इन्ना के साथ बात शुरू हो रही है, यानी ताकीद है, अल्लाह ही के हाथ में है हर चीज का फजल। लेकिन युती ही मैयशाउ, लेकिन वो जिसे चाहता है अता फरमाता है। ये अल्लाह की मशीयत है, अल्लाह का चाहना है, जिसको चाहता है अल्लाह ताला अता करता है, क्योंकि अल्लाह ताला क्या है? वल्लाहु वासिउन अलीम, बहुत ज्यादा वसअत वाला है। ठीक है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम को मक्का में छोड़ने के बाद वापस किधर गए? फलस्तीन गए, जहां पर कौन थे? सारा अलैहिस्सलाम मौजूद थी। ठीक है, अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम दोबारा मक्का आते हैं। ठीक है, जब दोबारा मक्का आते हैं तो असल में ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां पर सेटल नहीं हुए, मक्का में रहे नहीं। ठीक है, सिर्फ विजिट करते थे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ 4 बार विजिट की। ठीक है, मक्का को सिर्फ 4 बार आए। पहली मर्तबा कब? जब वो जुबा करने का वाकया है। ठीक है, जब वो बच्चे थे ना, जुबा करने का एक वाकया। दूसरी मर्तबा जब आते हैं ना, जब वो जवान हो जाते हैं, उनकी शादी हो जाती, वो वाला वाकया। तीसरी मर्तबा फिर से, मतलब पहली मर्तबा आते हैं, शादी हो जाती, वो बीवी थोड़ा शिकवे शिकायत करती तो उसको कहते कि चौखट बदल लेना। ठीक है, तीसरी मर्तबा आते तो बीवी अच्छी रहती तो कहते चौखट बरकरार रखना। ये तीसरी मर्तबा। राइट? चौथी मर्तबा कब आते? खाने काबा की तामीर। ठीक है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां पर आकर बसे नहीं थे। राइट? वो सिर्फ विजिट किए थे और 4 बारी आए थे। राइट? तो अब देखिए, ये तमाम वाक़या आपको पता होगा ना, तो क्या हुआ था वो चौखट बदलने का? असल में हुआ क्या था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम सबसे पहले जो विजिट करे थे, उस वक्त इस्माइल अलैहिस्सलाम छोटे थे। आपको ख्वाब हुआ था। ठीक है, और अंबिया के ख्वाब क्या रहते हैं? सच्चे रहते हैं। तो उन्होंने आकर बेटे को बताया था कि ऐसे मैं तुमको जुबा कर रहा हूँ। ठीक है, तो वो पूरा वाकया हुआ था जुबा करने का, वहां पर जो हम ईद उल अजहा मनाते हैं। ठीक है, कुर्बानी मेंढे की, वो सब चीजें हुई। फिर एक और मौके पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम मक्का तशरीफ लाते हैं। ठीक है, तो इस्माइल अलैहिस्सलाम घर पर नहीं रहते। ठीक है, उनकी वाइफ रहती है। तो जो उनकी अहलिया है, तो उनको जब वो बात करते हैं तो वो बातों में सिर्फ उसके शिकवे शिकायत रहते हैं। वो क्या बयान करती? जिंदगी बहुत तंग है, मुश्किलात है, हालात ऐसे हैं, वो ऐसा होता है, बहुत ज्यादा शिकवे शिकायत करने लगी। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर वापसी में जब जा रहे थे तो एक पैगाम भेजा था इस्माइल अलैहिस्सलाम के लिए, और वो क्या था कि अपने घर की चौखट बदल देना। ठीक है, तो इशारा क्या था कि इसको तलाक दे दो। फिर इसके बाद दोबारा आते हैं, ये थर्ड चक्कर है। ठीक है, तो दोबारा उनकी दूसरी शादी हो जाती। ठीक है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम, फिर वो बीवी जो रहती वो सिर्फ और सिर्फ नेमतों का शुक्र अदा कर रही होती, बहू उनकी।
ٹھیک ہے، بہت ایک حسن اخلاق کا مظاہرہ کرتی ہے. تو ابراہیم علیہ السلام بہت خوش ہوتے ہیں اور وہ ان کو پھر میسج دے کے جاتے ہیں کہ اپنے گھر کی چوکھٹ کو برقرار رکھنا، یعنی یہ بیوی نیک ہے، اس کو نکاح میں باقی رکھنا. ٹھیک ہے. اب حضرت حاجرہ علیہ السلام مکہ میں ہی رہی. ٹھیک ہے. اور چشمہ وہ جو زمزم ہے وہ جاری ہو گیا. ٹھیک ہے. وہ سارا واقعہ ہوا، جرہم قبیلہ آیا، جب انہوں نے وہاں پر پانی دیکھا تو حاجرہ علیہ السلام سے اجازت لے کر وہ مکہ میں آباد ہو گئے. ٹھیک ہے. انہوں نے حاجرہ علیہ السلام سے یہ کہا تھا کہ تم ہم کو پانی سیل کرو. ٹھیک ہے. ہم اس پانی کی آپ کو اجرت دیں گے اور آپ ہم کو یہاں پر رہنے دو. ٹھیک ہے. مطلب یو کین سیل واٹر. تو حاجرہ علیہ السلام نے کہا تھا کہ ہاں ٹھیک ہے، مجھے معاوضہ چاہیے. ٹھیک ہے. تو پھر وہ وہاں پر آ کر بس گئے تھے. کون؟ جرہم قبیلہ. اور اسماعیل علیہ السلام کی شادی بھی جرہم قبیلے میں ہی ہوئی. ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام کو 12 بیٹے عطا کیے تھے. ٹھیک ہے. اب یہ جو اسماعیل علیہ السلام کی جو نسل ہے نا، یہی ہے مستعربہ. ٹھیک ہے. عرب مستعربہ، بعیدہ، ٹھیک ہے، عاربہ اور مستعربہ، کیونکہ یہ لوکل نہیں تھے وہاں کے، یہ آ کر بسے تھے. ٹھیک ہے. تو اب اسماعیل علیہ السلام کی ہی اولاد میں سے پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے. ٹھیک ہے. حاجرہ علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی وفات مکہ میں ہی ہوئی. ٹھیک ہے. بعض روایت میں آتا ہے کچھ ہجر اسماعیل نام کا کچھ علاقہ ہے، حتیم بھی کہا جاتا ہے، وہاں پر ان کی قبر وغیرہ موجود ہے. ٹھیک ہے. واللہ تعالی اعلم. تو کیا سمجھ میں آتا ہے پھر اس واقعے سے؟ دیکھیے حاجرہ علیہ السلام نے کس طرح سے اپنے بیٹے کی تربیت کی. یہاں پر نا پیرنٹنگ کے بہت بہترین پوائنٹس ملتے ہیں. حاجرہ علیہ السلام ایجپشن تھی، مصری خاتون تھی. ٹھیک ہے. ابراہیم علیہ السلام کون تھے؟ عراقی تھے. ٹھیک ہے. فلسطین سے تعلق رکھتے تھے. اللہ تعالیٰ نے حاجرہ علیہ السلام کو اتنی بہترین کوالٹیز دی تھی، اسی لیے وہ پیغمبر کی اہلیہ کے لیے سلیکٹ ہوئی تھی. انہوں نے اسماعیل علیہ السلام کی ایسی بہترین تربیت کی تھی کہ باپ کی غیر موجودگی میں وہ ایک مثالی فرما بردار بیٹے بنے. باپ نہیں تھے، باپ تو صرف 4 بار ہی آئے. جیسے وہ واقعہ آتا ہے نا، جب ذبح کرنے کا حکم دیا گیا نا، تو وہ آ کے اسماعیل علیہ السلام کو بتاتے ہیں کہ مجھے اس طرح سے خواب ہوا ہے. تو آپ کو پتہ ہے اسماعیل علیہ السلام نے کیا کہا تھا؟ اسماعیل علیہ السلام نے کہا تھا یا ابتی افعل ما تؤمر، اے میرے پیارے ابا جان، افعل، کرو، ما تؤمر، جو آپ کو حکم ملا ہے، جو حکم دیا گیا ہے. دیکھیں یہاں پر افعل آیا ہے. افعل جو ہے نا یہ فعلہ سے ہے. فعل ہم اردو میں بولتے ہیں، یہ فعل. ایک ہوتا ہے عمل، دونوں بھی کام کرنے کے لیے آتا ہے. فعل بھی کام کرنا ہوتا ہے، عمل بھی کام کرنا ہوتا ہے. لیکن عمل جو ہوتا ہے نا، اس میں آپ کا کانشیس ہوتا ہے، یعنی آپ وہ کام کرتے ہیں جو آپ کا دماغ، آپ کی سوچ اس میں انوالو ہوتی ہے. فعل جو ہوتا ہے نا، اس میں سوچ انوالو نہیں ہوتی. فار ایگزامپل آپ جو سانس لے رہے ہیں نا، تو اس میں آپ کو دل کو بولنا نہیں پڑتا ہے کہ سانس لو، سانس چھوڑو، سانس انہیل کرو، ایکسیل کرو، وہ خود بخود ہو رہا ہے. یہ فعل ہے. جیسے آپ چل رہے ہیں تو آپ چلتے چلتے آپ کے پیر کو آپ کو حکم نہیں دینا پڑتا ہے کہ رائٹ پیر ڈالو، لیفٹ پیر ڈالو، رائٹ ڈالو، لیفٹ. یہ کیا ہے؟ یہ فعل ہے. یہ انکانشیسلی آپ کے ہو رہے ہیں، رائٹ، بغیر سوچے سمجھے. لیکن عمل کیا ہوتا ہے؟ جیسے سننا. آپ دیکھیے کیا سن رہے ہیں، سوچ سمجھ کے سن رہے ہیں. میں گانا سن رہی ہوں یا قرات سن رہی ہوں، تو اس میں آپ کی سوچ شامل ہوتی ہے، عمل. یہاں پر دیکھیے آپ غور کریے اسماعیل علیہ السلام کیا کہتے ہیں؟ عمل نہیں کہتے، افعل، یعنی سوچو بھی مت. آپ بغیر سوچے سمجھے اے ابا جان آپ کر ڈالیے جو آپ کو حکم ملا ہے. اس سے کیا ہوگا؟ ستجدونی انشاء اللہ من الصابرین، ان قریب آپ مجھے پائیں گے انشاءاللہ صابروں میں سے. تو یہ جو عظیم کردار ہے کس کی تربیت کا نتیجہ تھا؟ ایک ماں کی، حضرت حاجرہ علیہ السلام کی تربیت. اور یہاں پر بھی ریشما
जी सबर सबर करूंगा नहीं बोल रहे हैं, साबिरों में पाएंगे मुझे, हाँ मैं जी सबर करूंगा भी नहीं बता रही। जी जी, आप मुझे साबिरों में से पाएंगे। ठीक है, तो ये जो था ना, ये जो तरबियत थी, ये 1 या 2 दिन की मेहनत नहीं थी, बल्कि कई बरसों की मुसलसिल सबर आजमा खालिस तरबियत थी। ठीक है? मक्के की वो सुनसान वादी, तन्हाई, हाँ, वसाइल भी मौजूद नहीं थे, महदूद वसाइल। उसके बावजूद हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी तवज्जो जो है वो बेटे की तरबियत की तरफ उन्होंने मरकूज की थी। ठीक है, तो क्या सबक मिलता है? मुश्किल से मुश्किल हालात में, चाहे गुर्बत हो, तन्हाई हो, हाँ, शौहर फौत हो गया हो, शौहर दूर रहते हैं, हाँ, या शौहर छोड़ के चले गए हैं, या शौहर गुम हो गया है, कुछ भी हो, औरत को मायूस नहीं होना, शिकवा नहीं करना है। ठीक है, क्या करना है? सबर इख्तियार करना है, अल्लाह की रजा के मौके तलाश करना है। बास ख्वातीन क्या करती हैं, इन्होंने नहीं पढ़ा रहे हैं बच्चों को तो मैं क्यों पढ़ाऊं, बच्चों का नुकसान, इन्होंने टेक केयर कर रहे नहीं तो मैं क्यों करूं। इसमें ये जो कंपैरिजन होता है ना, इसी में बच्चों का नुकसान हो जाता है। मैं तो सिंगल मदर हूँ, ठीक है, मैं कुछ कर ही नहीं सकती। यहाँ पे देखिए हाजरा अलैहिस्सलाम सिंगल मदर ही थी। और एक चीज यहाँ पर ये पता चलती है कि बच्चे की जो सही तरबियत है ना, उसके लिए माँ की यकसुई जरूरत होती है, यानी उसकी भरपूर तवज्जो, ये जरूरी है। ठीक है, अब बच्चों को कैसे तवज्जो देना, बच्चों को टाइम कैसे देना? देखिए, हम ना रोजाना बच्चों के लिए एक क्वालिटी टाइम जरूर निकालना चाहिए, चाहे आपके बच्चे कितने भी बड़े हो जाएं। ठीक है, आपके साथ हैं तो जरूर बचपन से लेके शुरू से हम हमारे पास उनके लिए एक टाइम जरूर होना चाहिए। कितना भी आप मसरूफ हो, कितनी भी बड़ी आप पोस्ट पे हो, अच्छी जॉब भी करते हो, लेकिन ये जो सारे जो गैजेट्स हैं, टीवी, मोबाइल, इंटरनेट, दोस्त, इन सब चीजों से हटकर बच्चों के लिए जरूर एक क्वालिटी टाइम निकालना है। ठीक है, अब कौन सा टाइम हो सकता है? सुबह फजर के बाद या कोई भी टाइम हो, लेकिन जरूर उनके लिए एक कुछ भी हो, हाफ एन आवर क्यों नहीं होता। मुझे ये लगता है कि रात को सोने से पहले जो जितने भी आप चंद मिनट क्यों नहीं होता बच्चों के साथ उस वक्त गुजारना है। ठीक है, क्या करना है? बस बच्चों से बातें, गुफ्तगू, कहानी। इससे पहले भी मैं आपको बताई थी, देखिए एक तज़किरे सहाबियात या फिर साहबा रजी अल्लाह अन्हुम की जो बुक है, या जो भी है, जो भी आपके पास सीरत की बुक है या को, उसको पढ़ना शुरू करिए, उनके साथ पढ़िए, पढ़ाइए। ठीक है, पढ़ने के बाद फिर उनको पूछना क्या समझ में आया। ये जो रात के वक्त ये जो थोड़ा सा टाइम हम बच्चों को देते हैं ना, ये उनकी शख्सियत पर बहुत गहरा असर करता है। जो वो बात उस टाइम पे लेते हैं ना, वो रात भर उन पर वो असर करती है। तो इंशाल्लाह जरूर हम ये करें, और ये बहुत बहुत ज्यादा ये फायदा मंद है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो उनके लिए टाइम निकालना है। ठीक है, थोड़ा सा क्यों नहीं होता, और उसको कंसिस्टेंटली, ये नहीं कि आज कर रहे हैं तो 8 दिन गायब, तबीयत ठीक नहीं, नहीं, कंसिस्टेंटली। वही है ना, कोई काम आप थोड़ा करो लेकिन मुसलसिल करो उसको। हदीस का एक मफहूम आता है ना कि सबसे जो अफजल काम, बेहतरीन काम कौन सा है, कि आप थोड़ा करो लेकिन रेगुलर करो। ठीक है, क्योंकि देखिए बच्चे जो है ना वो वालिदैन के किरदार से सीखते हैं, हमसे सीखते हैं। अगर हम बदअखलाकी करेंगे, हम जो बिहेवियर करते हैं, गुस्सा, बदतमीजी, बच्चे भी वही रवैया अख्तियार करते हैं। और माँ जो है ना, ये पहली रोल मॉडल होती है बच्चे के लिए। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम को जो उस जो अदब था या जो इताअत थी उनके अंदर, वो या जो सबर था, राइट, मिनस साबिरीन, हुस्न अखलाक, इसकी बुनियाद क्या थी? हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम की तरबियत। वो आता है ना, ये फैजान नजर था या मकतब की करामत थी, ये क्या लाइब्रेरी या किसी और सोर्स से था? सिखाया किसने? इस्माइल को आदाब फर्जंदी। इस्माइल अलैहिस्सलाम को फर्जंद किसको कहते हैं? बेटे को। ये जो बेटे की जो आदाब है,
یہ کس نے سکھائے؟ اور اس میں دیکھیے ایک بات یہ بھی یاد رکھنا ہے، اگر کسی وجہ سے والد بچوں کے ساتھ نہیں رہتے ہیں، ٹھیک ہے، یا پھر دور رہتے ہیں، کسی اور ملک میں رہتے ہیں، یا پھر اتنے بزی ہیں جاب میں کہ وقت نہیں دے سکتے، تو ماں کو نا بچوں کے دل میں والد کے خلاف نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے؟ ماں بچوں کو بلکہ والد کی محبت پیدا کریں بچوں کے دل میں. اگر آپ والد کی شکایت بچوں کے سامنے کریں گی نا کہ تمہارے والد تو ایسی ہے ویسی ہے، سارا مجھے ہی کرنا پڑتا ہے، ان کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہوتا ہے، یہ ہے وہ ہے، تو بچے وہ باپ کے ساتھ بھی بے وفا ہو جائیں گے اور ماں کے بھی ساتھ ہو جائیں گے، کسی کے بھی نہیں رہیں گے، نہ باپ کے نہ ماں کے. تو کیا کرنا ہے، اگر والد نہیں دیتے ہیں ٹائم، لیکن پھر بھی ہم ان کے لیے ان کو ان کے اندر ان کے دلوں میں محبت پیدا کرنا، کوئی شکایت نہیں، کوئی مخالفت نہیں، کچھ نہیں. ٹھیک ہے، تو ہر حال میں یہی سوچنا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس حال میں رکھا ہے، اس کی بھی حکمت ہے، اس میں بھی خیر ہے، یہ جو حال ہے نا اس میں بھی خیر ہے. ٹھیک ہے؟ اور آپ کو پتا ہوگا کہ جو بڑے بڑے آئمہ علماء ہے، جیسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی، تو ان کی جو زندگی تھی نا اس میں ان کی ماں کا کردار بہت اہم تھا، بہت ان کی ماں نے سب سے مین کردار ادا کیا تھا. ٹھیک ہے، تو ہم سب کے لیے کیا سبق ہے، پھر ہم اپنی بھی اصلاح کریں، اپنی بھی تربیت کریں، اور پھر اپنی نسلوں کی تربیت کی طرف بھی توجہ کریں. ٹھیک ہے، تو ہاجرہ علیہ السلام نے صبر کیا تھا، توکل کیا تھا، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو زمین کے نیچے سے رزق فراہم کیا. وہ آتا ہے نا قرآن میں، آسمان سے بھی رزق نازل ہوگا، پیروں کے نیچے سے بھی، زمین میں سے بھی. تو ان کا رزق کہاں سے آیا تھا؟ زمین سے. اور کتنا بڑا وہ مقام بن گیا. آج جو حرم شریف ہے، کعبہ ہے، کتنا بڑا مقام ہے. یہ سب کس کی قربانیاں ہیں؟ حاجرہ علیہ السلام کی ہی قربانی یاد کرتے نا ہم صفا مروہ کے وقت، ہر پل پل یاد آتا ہے. ہمارے لیے تو اے سی کا انتظام ہے، اتنا اے سی رکھتے ہیں کہ کتنی بھی گرمی ہو آپ کو کچھ محسوس نہیں ہوتا کہ آپ صفا مروہ جا رہے ہیں. اب اس میں سے بھی کاؤنٹ کرتے ہیں، 7واں چکر ہے، اب کب آئے گا کب آئے گا. ہر وقت نا حج یا عمرہ کرتے وقت نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، حاجرہ علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، ان کی قربانیوں کو اگر ہم یاد کریں گے نا ہمارا سفر بہت آسان ہے. تو الحمدللہ یہ تمام اسباق ہیں اس میں. اور کچھ اگر کسی کو کہنا ہے تو ضرور کہہ سکتے ہیں، کچھ آپ کو یہاں پر سبق ملا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. درود شریف ضرور پڑھیے، ایک بار تو پڑھنا فرض ہے ایک دم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.